अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। मरकज़ तसव्वुफ़ से तसव्वुफ़ का ये खादिम हमारी आज की इल्माना गुफ्तगू के लिए एक बार फिर से हाजिर है। आज की हमारी बातचीत का जो टॉपिक है, जो मौजू है, वो कलाम अल्लाह की एक आयत है, सूरह ताहा, सूरह नंबर 20 आयत नंबर 14। इस आयत का कुछ हिस्सा हमने लिया है जो कि सलात से ताल्लुक़ रखने वाला है। आकिमुस सलाता ले ज़िक्री, मेरे ज़िक्र के लिए सलात को कायम करो, मेरी याद के लिए सलात को कायम करो। आप देख रहे होंगे कि हर जगह सलात को कायम करने का जिक्र है, सलात को कायम करो, सलात को कायम करो। लेकिन ज़ाहिरी उलमाओं के मुंह में बिल्कुल दही जम जाता है इस बात पे। इसका तर्जुमा वो करते हैं कि नमाज को पढ़ो, नमाज को पढ़कर अदा करो। खैर, ये बात तो आगे भी होती रहेगी, पहले भी हो चुकी है बहुत बार, आगे भी इस पर बहुत सारी बातचीत होनी बाकी है, वो आगे हम इस पर बातचीत करेंगे। बहरहाल अल्लाह ताला फरमाता है कि मेरी याद के लिए सलात को कायम करो। तो चलो, हमने मान लिया कि जो तुम ये नमाज पढ़ रहे हो यही सलात है। भाई आप कह रहे हो ना कि यही सलात है, इसी का जिक्र है, तो अल्लाह ताला फरमाता है कि मेरा जिक्र करो, इसमें मेरी याद होनी चाहिए। अब देखिए अब हम नमाज में क्या कर रहे हैं। नमाज में पूरा कुरान पढ़ा जाता है, कुरान की अलग अलग सूरें पढ़ी जाती है, कुछ पूरे रुकू पढ़े जाते हैं, कहीं कुछ चंद आयतें पढ़ी जाती हैं। कभी आपने गौर किया है कि पूरे कुरान में किस चीज़ का जिक्र है? अल्लाह का, उसके रसूल का, पहाड़ का, आसमान का, पानी का, पत्थर का, परिंदों का, जानवरों का, गधे का, घोड़े का, कुत्ते का, और पता नहीं क्या क्या जिक्र है। और मैं बताऊंगा ना, आपको बड़ा अजीब लगेगा अगर मैं आपको बताऊंगा कि क्या क्या लिखा है। जी हाँ, वो भी लिखा हुआ है जिसके ये मौलवी साहब जो कहते हैं ना कि जिसका नाम लेने से 40 दिन की रोज़ी हराम हो जाती है, अरबी ज़ुबान में पढ़ते हैं उसको, तो किसी की रोज़ी हराम नहीं होती है। अब अल्लाह कह रहा है कि मेरा जिक्र करो। अब हमने नियत बांध दी, अल्लाह अकबर, सूरह फातिहा पढ़ी, उसके बाद हम पढ़ रहे सूरह लहब, तर्जुमा तब्बत यदा अबी लहब व तब्बा मांगना, ये पूरी सूरह पढ़ रहे हैं। अब उसका तर्जुमा भी समझ लीजिए, तबाह हो जाए अबू लहब। पहले तो ये समझ लिए अबू लहब है कौन। सरकारे दो आलम के चचा, और वो चचा जो आखिरी दम तक सरकारे दो आलम की मुखालफत और उनसे अदावत और उनसे दुश्मनी रखते रहे। अल्लाह फरमा रहा है कि मेरे जिक्र के लिए सलात को कायम करो, मेरी याद के लिए। अब देखिए याद किसकी हो गई, तबाह हो जाए अबू लहब, उसके दोनों हाथ, उसके साथ ऐसा ही होना था। धंसता हुआ जा रहा है वो आग में, आग की लपटों में। उसकी बीवी की नाक में खजूर के छाल का रस्सा। मकसद इस टाइप का उसका तर्जुमा है, आप देख लीजिएगा कलाम अल्लाह में। सोचने की बात है। अल्लाह कह रहा है मेरे जिक्र के लिए सलात को कायम करो, और हम सलात को नमाज समझ के पढ़ रहे हैं, और उसके अंदर भी ये जहालत कि अल्लाह के महबूब के दुश्मन का जिक्र कर रहे हैं, पहाड़ का जिक्र कर रहे हैं, पत्थरों का जिक्र कर रहे हैं। अल्लाह का जिक्र कहाँ कर रहे हैं? बताओ कहाँ है अल्लाह का जिक्र कुरान में? कुल हो अल्लाहु अहद अल्लाहुस समद, कहो कि अल्लाह एक है, एक भी नहीं है अल्लाह, अल्लाह वाहिद है, अल्लाह अकेला है। ये अल्लाह का जिक्र नहीं है, अल्लाह के बारे में जिक्र है। अल्लाह का जिक्र और अल्लाह के बारे में कुरान में अल्लाह के बारे में लिखा है, अल्लाह को नहीं लिखा है। अल्लाह को लिखा भी नहीं जा सकता, अल्लाह नाम को लिखा जा सकता है।
تو سمجھداری سے کام لو. مقصد ایسے کام نہیں چلے گا کہ اس نے ایسا بتا دیا، مولوی صاحب تو یہ کہتے ہیں، جمعے کو تقریر میں ہم نے یہ سنا. مقصد یہ سب نہیں چلے گا. خود تصدیق کرو، خود دیکھو، خود جانو. قرآن کو اگر سمجھنا ہے تو کسی مولوی سے سمجھ میں نہیں آنے کا. وہ آپ کو ترجمہ دے دے گا اپنے فرقے کا، اپنی سمجھ سے تمہیں سمجھا دے گا. اس کے لیے آپ کو اپنے آپ کو کامل مرشد کے حوالے کرنا پڑے گا، اور کامل مرشد کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ دے کر بیعت کرنی ہوگی. اپنے آپ کو مرشد کے ذریعے اللہ تعالیٰ کے حوالے کرنا ہوگا. تب یہ شرط پوری ہوگی. مقصد لیاقم الصلاۃ لذکری، یہ جو آیت ہے اس کا تقاضا تب پورا ہوگا. ورنہ ایسی بہت سی آیت ہیں جس پہ ہم آگے بات کریں گے، جو دماغ کو بالکل ہلا کر رکھ دیں گی. اور یہ غلام جو ترجمہ کرتا ہے نا، اس کے ترجمے کرنے کا طریقہ اور بتا دیتا ہوں. یہ خاص کر کے میں اپنے ساتھیوں کے لیے بتا رہا ہوں جو مرکز تصوف سے تعلق رکھنے والے ہیں، ان سبھی کے لیے بتا رہا ہوں. اس غلام کے پیر و مرشد نے بھی ایک ترجمہ کیا. اس غلام نے اس کو بہت اچھے سے سمجھا. اب میں دیکھ رہا ہوں آج کل کے صوفیوں کو کہ صوفی فرقوں کے ترجمے کو اپنے مریدوں کو بتا رہے ہیں، سمجھا رہے ہیں. مقصد کچھ ایسا ہو رہا ہے کہ جیسے سرکار اس کو فرماتے تھے اس طریقے سے کہ اندھا اندھا ٹھیلیا دونوں خوب پڑنت. اندھے اندھا کو راستہ دکھا رہا ہے، اندھا اندھا کو پڑھا رہا ہے. بہرحال میرے ذکر کے لیے صلاۃ کو قائم کرو. تھوڑا سوچو، تھوڑا غور کرو. ایسے ہی نہیں مقصد سب کچھ ایسا ہی چلتا رہے، جیسے چل رہا ہے چلتا رہے. مسجد میں جاؤ، مسجد میں جا کے پوچھو جی وہ قلب کیسے حاضر ہوتا ہے، تو مولانا صاحب کہتے ہیں، مولوی صاحب کہتے ہیں کہ بھائی نماز پڑھتے ہو قلب حاضر ہو جائے گا. پوچھو ذرا تمہارا ہو گیا پڑھتے پڑھتے؟ تو اس کا کوئی جواب نہیں ہے، کوئی جواب ہی نہیں ہے. یہ غلام تو بس اتنا کہنا چاہے گا کہ جو بھی کرو، جو بھی کرو اس کی پہلے جانچ کر لو، دیکھ لو، سمجھ لو، جان لو کہ میں جو کر رہا ہوں وہ صحیح ہے یا غلط. زندگی میں سکون، خوشحالی، ترقی، برکت اگر نہیں ہے تو ہم اللہ کے حکم کو نہ مان کر کچھ ایسا کر رہے ہیں جس کے لیے اللہ نے حکم ہی نہیں فرمایا. آج کی ہماری بات چیت، کبھی کبھی جذباتی ہو جاتا ہوں، کچھ زیادہ زبان سے بول دیتا ہوں، جھنجھلاہٹ میں بھی رہتا ہوں. کچھ لوگ پتہ نہیں کیا کیا کہتے ہیں. جس کو جو کہنا ہے وہ کہے. زبان اللہ تعالیٰ نے دی ہے، اس کا جیسا مرضی استعمال آپ کریں، یہ آپ کی مرضی ہے. بہرحال جو بھی کرو سوچ سمجھ کے کرنا. ہماری آپ کی بات چیت یہاں پوری ہوتی ہے، مکمل ہوتی ہے. اگلی بار ایک نئے ٹاپک کے ساتھ پھر ایک نئی بات، نئی علمانہ گفتگو آپ لوگوں کے لیے، خود اس غلام کے لیے. آج کے لیے اتنا ہی. شکریہ. سلامتی، رحمت، برکت عطا. شکریہ.